बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सेनेट की 48 खाली नशिस्तों पर पोलिंग जो है वो 2 अप्रैल को होगी। ये तो इलेक्शन हो जाएंगे, लेकिन ख़ास खबर जो अवामी नेशनल पार्टी के कारकुनों के लिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों के लिए, पख्तूनों के इस खित्ते के लिए एक ख़ास खबर है। मेरी नज़र में तो ख़ास है, हो सकता है आपकी नज़र में ख़ास ना हो। एमल वली खान साहब जो सूबाई सदर हैं अवामी नेशनल पार्टी के, ये बलूचिस्तान से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। ये फैसला किया है आसिफ अली जरदारी ने, सदर पाकिस्तान, बिलावल भुट्टो जरदारी ने, और उन्होंने राब्ता किया है एमल वली ख़ान साहब के साथ, और एमल वली ख़ान ने आमादगी ज़ाहिर की है कि हाँ ठीक है। अब जिस तरीके से ये कहा जा रहा था कि जी आम इंतखाबात के नतीजे में पख्तून कौम परस्तों को पार्लिमान से आउट किया गया है, इस फैसले की रोशनी में अगर देखा जाए तो ये इलेक्शन 2024 के नतीजे के बाद ये कौम परस्तों के हवाले से जो बात है, इसके तनाजुर में इंतहाई अहमियत का हामिल ये फैसला है। एमल वली ख़ान साहब जो हैं पढ़ पोते हैं खान अब्दुल गफ़ार खान अल मारूफ बाचा खान के, ये पोते हैं खान अब्दुल वली खान के, और ये साहिबजादे हैं असफंदियार वली खान के। और हाल ही में कुछ ही दिन पहले एमल वली खान साहब को एक सदमा पहुंचा है। उनकी वालदा मोहतरमा इस दार फ़ानी से कूच कर गई हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत मुख्तलिफ़ सियासी शख्सियात गईं वली बाग, और आज भी सिलसिला जो है ये जारी है। यहाँ पर मुख्तलिफ़ जो शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात हैं, ये ताज़ियत के लिए वली बाग जारी हैं। इसी दौरान ये फ़ैसला सामने आया है और अवामी नेशनल पार्टी ने इस फैसले का खैर मकदम भी किया है। मैं सारी तफसील आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सेनेट इलेक्शन के लिए बाकी क्या फ़ैसले किए हैं। उम्मीदवारों का बाकायदा पीपल्स पार्टी ने ऐलान कर दिया है, और जो एलामिया पीपल्स पार्टी की तरफ से जारी किया गया है उसके मुताबिक बलूचिस्तान से एमल वली खान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। जान मोहम्मद बलेदी PPP और ANP के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे, जबकि मीर चंगेज़ खान जमाली और सरदार उमर गोरगेज पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे। एलामिया में कहा गया है कि टेक्नोक्रेट नशिस्त पर बिलाल मंदोखेल पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार होंगे, जबकि ख़वातीन नशिस्तों पर मिसेस इशरत बलोच और किरण बलोच पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार होंगी। तर्जुमान बिलावल हाउस के मुताबिक सिंध से जनरल नशिस्तों पर काजिम शाह, अशरफ जतोई, मसरूर अहसन, नदीम भुट्टो, सरफराज राजड़ और दोस्त अली उम्मीदवार होंगे। सिंध से टेक्नोक्रेट्स की नशिस्त पर बैरिस्टर ज़मीर घमरू इलेक्शन लड़ेंगे। सिंध से ख़वातीन की नशिस्तों के लिए एनी मरी और रूबीना कायम खानी उम्मीदवार, जबकि अक़लियतों की नशिस्त के लिए पोंजो भेल उम्मीदवार होंगे। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा से रूबीना खालिद और पंजाब से फ़ायज़ा अहमद मलिक PPP की उम्मीदवार होंगी, जबकि इस्लामाबाद से राना महमूदुल हसन पीपल्स पार्टी के सेनेट के लिए उम्मीदवार होंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सेनेट इंतखाब 2 अप्रैल को होगा, जिसके लिए कागजात नामजदगी 15 से 16 मार्च तक जमा कराए जा सकेंगे, और कागजात नामजदगी की जाँच पड़ताल 19 मार्च को होगी। अवामी नेशनल पार्टी ने इस फैसले का खैर मकदम किया है। ANP बलूचिस्तान के पार्लिमानी बोर्ड का इजलास सूबाई चेयरमैन असगर खान अचकज़ई की सदारत में मुनक्किद हुआ, और सूबाई सदर खैबर पख्तूनख्वा के एमल वली खान को बलूचिस्तान से सेनेट उम्मीदवार नामजद कर दिया गया। एमल वली खान सिर्फ अवामी नेशनल पार्टी के नहीं बल्कि पूरी पख्तून कौम के नुमाइंदे हैं, ये कहना है असगर खान अचकज़ई का। और इनका ये भी कहना है कि ANP बलूचिस्तान की ख्वाहिश थी कि एमल वली खान सेनेट में पख्तूनों की आवाज़ बने। पार्लिमानी बोर्ड ने सूबाई पार्लिमानी पार्टी को भी एतमाद में लिया। एमल वली खान की बलूचिस्तान से बतौर उम्मीदवार सेनेट नामजदगी ANP बलूचिस्तान के लिए तारीख़ी अहमियत की हामिल और बाइसे इफ्तिखार फ़ैसला है, ये कहना था असगर खान अचकज़ई का। और इन्होंने ये भी बताया है कि मरकज़ी सदर असफंदियार वली खान और एमल वली खान पहले ANP बलूचिस्तान के इस फैसले से मुत्तफ़िक नहीं थे। सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन PPP बिलावल भुट्टो जरदारी और ANP बलूचिस्तान की भरपूर ख्वाहिश और मुतालबे पर सूबाई सदर एमल वली खान ने हामी भर ली। एमल वली खान बलूचिस्तान से जनरल नशिस्त पर ANP और PPP के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। बतौर रुकन सेनेट ANP पख्तूनख्वा के सदर एमल वली खान कौम का मुकदमा बेहतर अंदाज में पेश कर सकेंगे। एमल वली खान पैदर पे शिकस्त का सदमा भी सह चुके हैं जनरल इलेक्शंस में। इससे पहले ज़िमनी इलेक्शन में उनको शिकस्त हुई थी, और जिस तरीके से उन्होंने पार्टी कमान संभाली है सूबाई
کمان سنبھالی ہے. ظاہر ہے کہ پارٹیوں میں اختلافات بھی ہوتے ہیں, ان سے اختلاف رائے بھی ہے مختلف رہنماؤں کا, اور یہ گنجائش بھی موجود ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی میں بہتری لائی جائے. مختلف جو عوامی نیشنل پارٹی کے شعبے ہیں ان کو توجہ دی جائے. جو تنظیمی سیٹ اپ ہے عوامی نیشنل پارٹی کا, جنرل الیکشن کے نتائج کے بعد اس ضرورت کو زیادہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ جو تنظیمی سیٹ اپ ہے اس کو بھی بہتر بنایا جائے, اور جو سوشل میڈیا کا ایک محاذ ہے اس کو بھی مزید فعال بنایا جائے. فعال کردار ادا کر رہا ہے لیکن اس کو مزید فعال بنانے کی ضرورت ہے. عوامی نیشنل پارٹی کا خیبر پختونخوا میں جو اس کی نشست ہے وہ صرف ایک ہے, اور اس طرح ایک خاتون نشست بھی ملی ہے جو اس وقت ایک صورتحال بنی ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے. تو یہ بلوچستان اسمبلی کی طرف اگر دیکھا جائے تو یہاں پر 65 ٹوٹل ایوان ہے بلوچستان اسمبلی کا, اور یہاں پر JUI کے ارکان جو ہیں یہ ٹوٹل 14 ہیں, تمام جنرل اور مخصوص نشستیں ملا کر. پاکستان پیپلز پارٹی کے ارکان کی یہاں پر تعداد ہے 17, اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ارکان کی تعداد ہے 18, جبکہ عوامی نیشنل پارٹی کے کل ارکان یہاں پر 3 ہیں. تو امید ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ایک اچھا فیصلہ ہوگا پختون اس سرزمین کے لیے بھی, اور جس طریقے سے ماضی میں ایک اتحاد رہا ہے یا قربت رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کی. آپ کو یاد ہے کہ جب مرکز میں حکومت تھی پیپلز پارٹی کی, صدر تھے آصف علی زرداری, تو یہاں پر مخلوط حکومت قائم تھی. امیر حیدر خان ہوتی وزیر اعلیٰ تھے, اور اس کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی بھی خیبر پختونخوا حکومت میں شامل تھی. اسی طرح جب PDM بنی تو PDM سے 2 جماعتیں جو نکلیں وہ یہی 2 جماعتیں تھیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی. پھر جب شہباز شریف کی 16 ماہ کی حکومت تھی PDM کی, تو اس میں PDM میں تو یہ دونوں جماعتیں شامل نہیں تھیں, لیکن یہ 2 جماعتیں باقاعدہ حکومت کا حصہ تھیں, حکمران اتحاد کا حصہ تھیں. اور پھر ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی ایک دوسرے کے ساتھ نظریاتی قربت رکھنے کی وجہ سے ہمیشہ ایک دوسرے کے قریب رہیں. اور جب الیکشن سے پہلے بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے بات ہوتی رہی تو مبصرین یہی کہتے رہے کہ اگر کسی کا پہلے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ ہو سکتا ہے تو وہ عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی کا ہو سکتا ہے, لیکن وہ صورتحال نہیں بنی. PDM میں شامل یا سابقہ حکمران اتحاد میں شامل سیاسی جماعتوں نے الگ الگ پرواز کیے, تنہا الیکشن انہوں نے لڑا, سولو فلائٹ کی, اور پھر شکست سے دوچار ہو گئے. اب یہ جو فیصلہ ہے یہ اس سے مستقبل کا منظرنامہ بھی جو ہے اس کو کھینچا جا سکتا ہے, اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ صدر زرداری کی مفاہمت کی جو پالیسی ہے وہ شروع ہو گئی ہے باقاعدہ طور پر, اور وہ اب اپنا کردار ادا کریں گے. سینٹ کے لیے انہوں نے آغاز کر دیا ہے, اور خیبر پختونخوا کے لیے یہ ایک اچھا فیصلہ کیا ہے, عوامی نیشنل پارٹی کے لیے ایک اچھا فیصلہ کیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ایمل ولی خان اپنی ان ذمہ داریوں سے کیسے عہدہ برآ ہوتے ہیں. بھاری ذمہ داری سونپی ہے پیپلز پارٹی نے عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی صدر ایمل ولی خان کو. جس طریقے سے جس انداز سے ایمل ولی خان انٹرویوز میں اور عوامی جلسوں میں بات کرتے ہیں, امید یہ ہے کہ وہ سنجیدگی کے ساتھ زیادہ مؤثر انداز میں سینٹ میں پختونوں کا مقدمہ جو ہے وہ پیش کریں گے, لڑیں گے. بہت شکریہ.